बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ख़बर जो है वो तो यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर जो मुज़ाकरात थे उनसे इनकार कर दिया। ऐसे लगता है कि वज़ीर आज़म के वसवसे या तो दुरुस्त साबित हो रहे हैं। जो कुछ अर्सा पहले उन्होंने खदशात का इजहार किया था और वसवसे उनको आ रहे थे कि वो जो एक बाहमी अंडरस्टैंडिंग है, हम आहंगी है, उनका कहना था कि अब इसके ऊपर उनको कुछ वसवसे आ रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि ये गलत हो। तो लगता है कि वो वसवसे जो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से थे, शायद उनके हवाले से उनके पूरे आ रहे हैं। लेकिन बहरहाल ये जो मुज़ाकरात चल रहे थे और हुकूमत के ऊपर एक ऑनस था या पीटीआई के ऊपर था, मुझे लगता है कि ये अब ख़त्म हुआ है। इसकी वजूहात क्या है, इसके ऊपर हमने बात करनी है। एक तो इसकी टाइमिंग बहुत अहम है, इसको समझने की ज़रूरत है। कल जो बातचीत हुई उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने, यानी बैरिस्टर गौहर साहब ने कमीशन ना बनने को वजह करार दिया। इमरान खान साहब ने एक भरपूर ट्वीट किया और उस ट्वीट के अंदर जो है उन्होंने इसकी वजह हामिद रज़ा साहब जो हैं, जो स्पोक्स पर्सन हैं इस कमेटी के भी और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह भी हैं, उनके घर पे छापे को इसकी वजह उन्होंने करार दे दिया। इसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं बल्कि उन्होंने इसके अंदर जितनी भी उनकी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर उनकी तनकीद उन्होंने की, वज़ीर आज़म को फिर अर्दली कहा, फिर इस तरह से उन्होंने सिविल नाफरमानी की तहरीक का आगाज़ दोबारा से उन्होंने कहा कि जी पहले से खैर ये रुका ही नहीं था, मगर उन्होंने कहा कि ये करें। फिर इस्टेब्लिशमेंट पे 9 मई और 26 नवंबर के बारे में उसको भी फॉल्स फ्लैग एक ऑपरेशन करार दिया। तो एक उनकी जो टोन थी वो बहुत सख्त थी। इस सख्ती या इमरान खान साहब का जो ट्वीट है या जो उनका रद्द अमल है, इसकी वजह क्या हो सकती है, इसके ऊपर हम तबसरा कर सकते हैं। उसकी वजह ये हो सकती है कि इमरान खान साहब जो चाहते थे वो उनको नहीं मिला। वो जो चाहते थे इस्टेब्लिशमेंट से वो उनको नहीं हासिल हुआ। और उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि 14 साल की जो सज़ा है वो इमरान खान साहब को दी गई है। हमने आपको अपने एक व्लॉग में ये बताया था कि बैरिस्टर गौहर साहब की या जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंटरेक्शन हुई आर्मी चीफ के साथ भी और जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ रब्तों की बात थी, उसमें एक बात जो थी वो बहुत वाज़ेह थी और वो ये थी कि जो लीगल मुकदमात हैं उन मुकदमात के ऊपर जो है वो किसी तौर पे भी फैसिलिटेट नहीं किया जा सकता। और उस दौरान में लेकिन उसके बावजूद 14 साल की सज़ा के ऊपर भी कहा गया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था कि अगर सज़ा हो भी गई तो भी हम मुज़ाकरात जारी करेंगे। फिर ऐसा क्या हुआ? तो मुझे ऐसे लगता है कि जो मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई है और जो मलिक रियाज साहब के जो दुबई के हवाले से नैब का स्टेटमेंट आया है और जो ये एक्शन लिया गया है, इससे एक पैगाम बहुत वाज़ेह हुआ है कि पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अब माफ़ करने के मूड में नज़र नहीं आती। वो मलिक रियाज साहब को भी माफ़ करने के मूड में नज़र नहीं आती और इमरान खान साहब जो हैं उनको इस चीज़ ने बहुत डिसअपॉइंट किया है, क्योंकि एक तो 14 साल की सज़ा और उसके बाद फिर जो इक़दामात मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ हुए हैं और मज़ीद इक़दामात भी हो सकते हैं, उसके ऊपर जो है यानी मज़ीद जो उनका नेटवर्क है मलिक रियाज साहब का या उनके साथ बहुत सारे लोग हैं उनके ऊपर भी जो है उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई हो सकती है। ये बात जो है वो इमरान खान साहब के लिए मायूसी का सबब बन सकती है या बनी है। और इस्टेब्लिशमेंट से जो ज़ाहिर है कि उनको उम्मीद थी, वो उम्मीद भी इसके बाद जो है वो दम तोड़ गई है, क्योंकि मलिक रियाज उनके एलाई हैं। मलिक रियाज साहब ने जो है वो कल एक ट्वीट भी किया था कि उनको धमकी भी दी थी और साथ में ये भी कहा था कि उनको गवाही पर मजबूर किया जा रहा है और वो गवाही नहीं देंगे। तो ये सॉलिडेरिटी मुझे लगता है कि मलिक रियाज साहब के साथ इमरान खान साहब जो है वो शो कर रहे हैं। और आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे भी मलिक रियाज साहब एकदम से फरिश्ता बन के पीटीआई उनको जो है वो प्रमोट कर रही है, उनके हक में कैंपेन चला रही है और एक बहुत बेहतरीन जो चीज़ें हैं वो उनको सामने ला रही है। लेकिन इमरान खान साहब की टाइमिंग यूँ भी अहम है कि अब मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब जो है वो ग्रैंड अलाइंस की तरफ बढ़ना चाहते हैं और ये ग्रैंड अलाइंस जो है ये मुख्तलिफ सियासी जमातों का है। उनका जो कल का ट्वीट है उसके अंदर महरंग बलोच का जिक्र उन्होंने किया है और महरंग बलोच का जिक्र करने का मतलब ये है कि बलूचिस्तान यकजहती कमेटी जो कि बहुत पावरफुल है, वहाँ पे बलूचिस्तान में बड़ी पॉपुलर है और बलूचिस्तान के अलावा इंटरनेशनली भी बहुत फोकस है इंटरनेशनल क़ुव्वतों का भी बलूचिस्तान। तो वहाँ पे महरंग बलोच साहिबा को जिक्र करने का मतलब ये है कि इमरान खान साहब उनको इंगेज
کرنا چاہتے ہیں، اور اگر ان کو بھی کل کو سڑکوں پہ لانے کے لیے یا بلوچستان کے اندر جو ہے ان کے ساتھ الائنس بنا کے احتجاج کرنے کے لیے، وہ ایک طرح سے پیرالائز کرنے کے لیے معاملات کو وہ استعمال کر سکتے ہیں. مگر اب یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے کہ مارن بلوچ صاحبہ جو ہے وہ اس معاملے پہ کیا اپنا جو ریئیکشن ہے وہ دیتی ہیں، کیونکہ مارن بلوچ صاحبہ ہوں یا ان کی جتنی بھی لوگ ہوں، بلوچستان میں عمران خان صاحب کے دور کے اندر کوئی بہت اچھا سلوک جو ہے وہ نہیں ہوا. لاپتہ افراد کے حوالے سے بھی جو سٹانس عمران خان صاحب کا تھا اور ان کے تمام لوگوں کا تھا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. یہ بھی جانتے ہوئے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اگر پھر اقتدار میں آ گئے تو ظاہر ہے کہ وہ وہی ان کی پالیسیز ہوں گی جو پہلے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے مارن بلوچ کو جو ہے وہ انگیج کیا. اور اب ان کی طرف سے کیا جواب آئے گا، وہ ایک ایسا پریشر ان کے ساتھ مل کے بنائیں گی جو کہ انٹرنیشنل قوتوں کو پاکستان کی طرف متوجہ کرے، یا پھر وہ پیرالائز کرے حکومت کو، ریاست کو اور اسٹیبلشمنٹ کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کرے. یہ بہت اہم ہوگا. اور یہ ٹائمنگ کی بات بار بار میں اس لیے کر رہی ہوں کہ آگے چیمپئنز ٹرافی جو ہے وہ آنے والی ہے پاکستان کے اندر، اور اگر اس طرح کا ماحول بنتا ہے، پی ٹی آئی سڑکوں پہ آتی ہے اور اسی طرح سے جو پاپولر لیڈرز ہیں ان کو انگیج کر کے، مارن جیسے پاپولر لیڈرز کو وہ اپنا مقصد حاصل کرتے ہیں، تو وہ اسٹیبلشمنٹ کو بات چیت کرنے پر مجبور کر دیں گے. کیونکہ یہ اگر 31 تک کی ڈیڈ لائن تھی اور اس کا پہلے ختم ہو جانا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جو بھی کرنا چاہیں گے وہ فروری میں ہی کرنا چاہیں گے، تاکہ حکومت جو ہے یا ریاست جو ہے ان کے سامنے گھٹنے ٹیکے یا ان سے بات کرے. اور دوسرا اہم پہلو اس کا یہ ہے کہ کیا صدر ٹرمپ جنہوں نے کہ اوتھ لے لیا ہے، اور اب یہ ہم نے آپ کو بتایا بھی کہ شاید ان کی طرف سے کوئی بیان پریس ٹاک کے ذریعے سے یا ٹویٹ کے ذریعے سے جو ہے وہ آ جائے، یا وہ آنے کی کوششیں ان کی جو لابی ہے وہ کر رہی ہے، تو کیا اس صورت میں بھی عمران خان صاحب کو ایک ریلیف نظر آتا ہے کہ وہاں سے ان کو مل سکتا ہے؟ یہ امیدوں کا مرکز عمران خان صاحب کا ہے. پاکستان کی سیاست آپ نے دیکھا ہوگا کہ رابطے انہوں نے کیے ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سے، شاہد خاقان عباسی صاحب سے، اور ہماری اطلاع یہ ہے کہ سول سوسائٹی کے لوگوں کو بھی انگیج کرنا ہے، میڈیا کو بھی انگیج کیا جانا ہے. تو اس طرح سے وہ ایک الائنس چاہتے ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ الائنس تو بن سکتا ہے، اگر جمہوریت کے لیے، ڈائلاگ کے لیے، انسانی حقوق کے لیے بہت اچھی بات ہے کہ یہ ہونا چاہیے، لیکن اس میں ان کے مقاصد زیادہ ہیں، یا اس ایجنڈے کو ٹو کرنا اور اس میں پھر جو کیوس ہے اس کا عنصر کتنا زیادہ ہے، یہ بہرحال اس کو دیکھنا پڑے گا. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے جو ہے ایک دفعہ پھر فالس فلیگ اور 26 نومبر کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر بھی بہت بات کی ہے، مگر اصل سوال جو ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے کہ 26 نومبر کا معاملہ ہو تو اور 28 تاریخ کی مذاکرات کی ڈیٹ تھی، 9 مئی کا جو معاملہ ہو اور اس کے حوالے سے جو میٹنگ اب ہونی تھی، اپ کمنگ اجلاس تھا، اس کا انتظار پاکستان تحریک انصاف نے کیوں نہیں کیا، اور اتنا ایبرپٹ قسم کا جو خاتمہ تھا ٹاکس کا یا بات چیت کا، اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ان کی امیدوں کا مرکز کون ہے؟ کیا ان کی امیدوں کا مرکز جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، یا ان کی امیدوں کا مرکز جو ہے وہ ٹرمپ انتظامیہ ہے، یا ان کی امیدوں کا مرکز جو ہے وہ اب یہ گرینڈ الائنس ہے، یہ پاکستان کے اندر احتجاج ہے جو ایک پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے اس وقت ریاست اور حکومت جو ہے وہ کوشاں ہیں، اس کو ٹارگٹ کرنا ہے. اب لگتا ایسے ہے کہ جو جن کے ساتھ وہ ملنا چاہتے ہیں ان کا یہ ایک نظر آتا ہے، وہاں سے شاید یہ کوئی بات آ رہی ہے کہ اس کو پرسنل ان کی ذاتی رہائی سے لے کے باقی دیگر معاملات سے ہٹا کے اس کو ایک لارجر ایجنڈا بنایا جائے تاکہ دنیا اس کو دیکھے، اور وہ لارجر ایجنڈا ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہو، وہ آزادی رائے کے حوالے سے ہو، وہ آپ کے جو جمہوریت کی بحالی ہے یا جمہوریت ہے اس کے حوالے سے ہو، یا آئین ہے اس کے حوالے سے ہو. تو اس کو لارجر ایجنڈا بنا کے، جو کہ بہت سے لوگوں نے سمجھایا بھی ہے کہ اس طرح آپ کی ذاتی لڑائی کے لیے تو ہم نہیں آئیں گے، البتہ اگر ایک جمہوریت کے لیے کچھ ہوتا ہے تو ہم آئیں گے. اس کو عمران خان صاحب اب فوکس کرنا چاہتے ہیں. اس پہ امریکہ بھی زیادہ کنسرنڈ ہوتا ہے، اس پہ یورپی یونین بھی بات کرتی ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ برطانیہ اور دیگر ممالک جو ہیں وہ بھی بہت کنسرنڈ ہوتے ہیں. تو لگتا ہے ایسے ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس معاملے کو اب ایک لارجر ایجنڈے کے طور پر آگے لے جانا چاہتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.